बात कर रहा है तो किसी को मिर्ची क्यों लग रही है। अंजुमन शरिया आगा सईद हसन अलहाज आगा सईद हसन अल मुसवी अल सफ़ी साहब जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि 10 और 8वीं मुहर्रम का जो जुलूस निकलता था, जो 8वीं मुहर्रम का जुलूस शहीदगंज से होते हुए डलगेट तक इख्तिताम पजीर होता था और आबी गुजर से 10 मुहर्रम का जुलूस यहाँ जडीबल तक, जो यहाँ जडीबल में इख्तिताम पजीर होता था। हमारे आगा आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं ऑनलाइन न्यूज़ हंट और मैं आपका मेजबान शाहिद अहमद खान। हम इस वक्त जडीबल में मौजूद है। यहाँ पे हमारे काउंसलर साहब जो है तनवीर साहब है, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हम उनके साथ बातचीत करेंगे यहाँ पे जडीबल में क्या फैसिलिटीज अभी तक हो चुकी है, मुहर्रम स्टार्ट होने वाला है, उस हिसाब से बातचीत करेंगे। तनवीर साहब, आपका खैर मकदम है हमारे चैनल में। शुक्रिया जनाब। तनवीर साहब, आप एक बात कहिए, 2 दिन के बाद मुहर्रम आने वाला है, क्या इंतजामिया इनके लिए यहाँ पे रखी गई है? देखिए, मैं आपका पहले शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। यहाँ लोकल लेवल पे जो हमारी अपनी तंजीम है, अंजुमन जो यहाँ काम कर रहे हैं, वो तो पूरी तरह से अपनी तैयारी में लगे हुए हैं। आपने देखा होगा लोग महीने जो अभी स्टार्ट होने वाला है उसकी तैयारी में पूरा एरिया लगा हुआ है। जहां तक हम बात करेंगे एडमिनिस्ट्रेशन की, परसों 2 दिन पहले डीसी साहब आए थे, उनने यहाँ दौरा किया, उनने तमाम यहाँ जगहों का जायजा लिया। वो इमाम बाड़ा भी आए, श्राइन मीर शमसुद्दीन इराकी अलैहि रहमा की आस्थान दरगाह पे भी आए। उन्होंने अपनी तरफ से तमाम अफसरान को, तमाम एडमिनिस्ट्रेशन को हिदायत दी, किसी किस्म की कोताही कहीं पे भी नहीं दिखनी चाहिए। जहां तक सवाल रहा अब कामों का, रोड्स का, क्योंकि आपको पता होगा यहाँ लोग जितने भी आते हैं, दूर दूर इलाकों से आते हैं, पूरा रश तो यहाँ ही होता है। अब किसी जगह डिपार्टमेंट्स की कहीं छोटी छोटी मामूली सी कोताहियां हैं, जैसे कि मैं कहना चाहूँगा जो कि हमारा पीएचई डिपार्टमेंट में है, उनको चाहिए थोड़ा ओवर अलर्ट रहे। जो हमारा पीडी डिपार्टमेंट है वो भी लगे हैं कामों में। जो हमारा ईएसएसएल डिपार्टमेंट है, जो कि श्रीनगर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से जो हमने पिछले 2-3 सालों में यहाँ लाइटें लगवाई हैं, वो कहीं पे डिफंग हुई है, उन पे भी काम चल रहा है। पूरी तरह से वो टीमें खड़ी है। मैं ये नहीं कहूँगा कि 100% यहाँ सारा सिस्टम क्लियर है, कहीं पे कोताही है। तो शुक्रिया अदा करना चाहेंगे मैं यहाँ के लोगों की तरफ से। परसों जो डीसी साहब ने यहाँ दौरा किया था, तो तब से हमें थोड़ी सी चेंज दिखने को मिली। तमाम डिपार्टमेंट्स के एम्प्लॉयज जो ग्राउंड वर्कर्स है, वो यहाँ पे आपको किसी भी जगह पे सड़क पे मिलेंगे। अब रही बात फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट की, उनको हमने परसों रिक्वेस्ट की थी कि हमें यहाँ इस एरिया में इन दिनों इस मंथ के लिए, आपको पता होगा हर घर में कई 10 ट्रामिया, कहीं 20 ट्रामिया, कहीं 50 ट्रामिया, तो उस चीज के लिए चावल की जो इन्होंने कटौती पिछले कई महीनों से की है, उस चीज के लिए हम चाहते हैं कि कोटा इस एरिया के लिए, ये तो पहले पूरे जम्मू कश्मीर के लिए ये कोटा बढ़ना चाहिए। अब मैं चाहता था कि हमें इस वक्त इस मंथ में थोड़ा सा अगर अलॉटमेंट ये बढ़ा देते लोगों को, उससे भी थोड़ा सा राहत का। और रही बात कैरोसिन तो पिछले 2 सालों से गायब है। इस मंथ में हमें उस चीज की भी अशद जरूरत पड़ती है, और फायरवुड भी, उस चीज का भी अगर कोई इकदाम उठाते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से। माजी में यहाँ हमें लकड़ी मिलती थी जलाने की, जो कि यहाँ हम नियाज घर करते हैं, तो उससे भी हमें थोड़ा राहत मिल जाती अगर वो भी ये फराहम करते। अब रही मेन बात और मेन मुद्दा जो है इस एरिया का, जो मैं अपनी तरफ से यहाँ के आवाम की तरफ से, आप लोगों ने जो सुना होगा पिछले कई दिनों से, जो कि अंजुमन शरिया आगा सईद हसन अलहाज आगा सईद हसन अल मुसवी अल सफ़ी साहब जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि 10 और 8वीं मुहर्रम का जो जुलूस निकलता था, जो 8वीं मुहर्रम का जुलूस शहीदगंज से होते हुए डलगेट तक इख्तिताम पजीर होता था, और आबी गुजर से 10 मुहर्रम का जुलूस यहाँ जडीबल तक, जो यहाँ जडीबल में इख्तिताम पजीर होता था। हमारे आगा साहब, मैं ये बात कहना चाहूँगा, जो कि पिछली हुकूमत, चाहे खास रोल उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस का था या अगर पीडीपी का दौरी हुकूमत देखे, उन्होंने इस बात को तब कहीं पे शाया नहीं किया, तब तो वादे तो किए थे। लेकिन अब इस वक्त यहाँ की जो एलजी हुकूमत चल रही है, हमारे आगा साहब भी जो हैं, ये काबिल तारीफ है। उन्होंने हमेशा, चाहे वो इल्मी तौर पे, चाहे वो मजहबी कोई भी मसला हो, वो तो इस बात उठाते हैं और वो मसला जल्द से जल्द फिर सरकार हल कर रही है। उन्होंने लोगों के लिए ही, और खासकर जडीबल एरिया में जो लोग रहते हैं, इनकी तरफ से जो हमारे आगा साहब ने परसों से बात छेड़ी है, ये काबिल तारीफ है, और हम इस चीज के लिए उनको अपनी तरफ से शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि वो बार बार ये बात उठाते हैं, और आज भी उन्होंने ये बात उठाई है। और हम उम्मीद करते हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, जैसे उन्होंने पिछले साल इंतजामात का खुद जायजा लिया था, उसी तरीके से हम चाहते हैं इस साल भी उससे मजीद कई ज्यादा इंतजामात यहाँ हमें दिखने को मिलेंगे, और हमें पूरा भरोसा है उन पे
کیونکہ جو یہاں کی اپنی پرسنل ہماری جو اس سے پہلے جو ہماری لوکل حکومتیں ہوتی تھی انہوں نے تو ہمیشہ اس ایریا کو اس محرم کو نظر انداز کیا تھا. اب اگر آج کوئی بات کر رہا ہے تو کسی کو مرچی کیوں لگ رہی ہے؟ جب کوئی حکومت میں تھا کرسی پہ بیٹھا تھا تب تو ان کو یہ مسئلے کبھی دکھے نہیں, تب تو وہ اپنے گھروں سے وہ اپنے ان کوزی روم سے وہ تب باہر نہیں نکلے, تب وہ بیٹھے تھے منا رہے تھے اپنی خوشیاں اپنے گھروں میں اپنی منسٹری کا انجوائے کر رہے تھے. آج اگر اب کوئی بات کرنے کے لیے اٹھائے تو ہمیں چاہیے اس کا ہم شکریہ ادا کریں, اور ہم امید کرتے ہیں انہوں نے جو بات پورے اس ایریا کے لیے اٹھائی, ہمیں امید ہے اس بات پہ ہمارے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا صاحب اس بات پہ غور و فکر کر کے 8ویں محرم اور 10 محرم کو اجازت دیں گے, اور ہم اس چیز کا بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں کہ کب 10واں محرم کا جلوس آبی گزر سے نکلتے ہوئے زڈیبل اختتام پذیر ہوگا. اور امید کرتے آپ کو لگ رہا ہے یہ جلوس نکالنے دے دیں گے ابھی؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بولوں گا, جبکہ اس سے پہلے اس پہ کیوں پابندیاں آئی تھی, یہاں کی جو سرکاریں ہوتی تھی, میں نے ابھی بھی نام لیا, چاہے وہ پی ڈی پی یا این سی یا کانگریس, چاہے وہ پی ڈی پی تھی, چاہے کانگریس تھا, چاہے خاص کر نیشنل کانفرنس نے یہاں پہ زیادہ ٹائم حکومت کی ہے. مجھے بتائیے انہوں نے کب کیا کیا اس شیعہ طبقے کے لیے, انہوں نے کب کس جگہ پہ کوئی اس طریقے کا کوئی انسٹیٹیوشن کھولا, کب انہوں نے اس محرم میں ہمارے لیے کوئی بات کی؟ آتے تھے یہاں چھوٹا سا ٹینٹ لگاتے تھے تو اپنی وہ میڈیا کوریج لینے کے لیے آتے تھے. شکر ہے ابھی اس وقت جو ایل جی گورنمنٹ کر رہی ہے, میں بول رہا ہوں کہ میں اپنی طرف سے بول رہا ہوں, آپ دیکھ لیجئے یہ چھوٹا سا وارڈ ہے, اس چھوٹے سے وارڈ میں ابھی تک میں نے 20 کروڑ 50 لاکھ ابھی تک لگائے, وہ مجھے بتائے کہاں سے آئے؟ اگر کوئی حکومت ہوتی تو میں نے 50 لاکھ بھی نہیں میں کام کر پاتا اپنے وارڈ میں. یہ تب ہوا, ان کا جو خلاصہ ہوا ہے, انہوں نے جو پیسے اپنے خاندانوں میں انہوں نے صرف کیے, اپنے خاندان اپنے رشتہ داروں پہ انہوں نے جو صرف کیے, انہوں نے بڑی بڑی عمارتیں بڑی بڑی پراپرٹیز کہاں کہاں نہیں انہوں نے بنائی ہے. اب اگر یہ کام کر رہے ہیں براہ راست غریب عوام کے لیے کام کر رہے ہیں تو اس چیز کی ہم سراہنا کریں گے, اس چیز کا ہم شکریہ ادا کرنا چاہیں گے. میں اپنی طرف سے اور یہاں کی غیور عوام کی طرف سے لیفٹیننٹ گورنر صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, اور مجھے امید ہے جیسے اتنا بڑا قافلہ جو ہوتا ہے یاترا کا جو 2 مہینے چلتا ہے, جب یہ اس چیز میں کامیاب ہوتے ہیں تو پوری امید ہے ہم انشاءاللہ ہمارے لیے بھی ان کی طرف سے گفٹ ہوگا. عزاداری امام حسین علیہ السلام کو اس سال 8ویں محرم کا جلوس شہید گنج سے لے کے ڈل گیٹ تک اس کی اجازت ملے گی, اور خاص کر 10ویں محرم جو کہ آبی گزر سے ہوتے ہوئے زڈیبل میں اختتام پذیر ہوتا تھا, اس چیز کی ہمیں پوری امید ہے. اس سال ہم انشاءاللہ یہ دیکھیں گے, اور اس ایڈمنسٹریشن پہ ہمیں پورا بھروسہ ہے. باقی یہ ڈرینیج, باقی سسٹم, سڑکوں کی مرمت, یہ تو ہمیں پتہ ہے یہ تو ہو ہی جائے گی انشاءاللہ. اس چیز کے لیے میں بھی کھڑا ہوں, اور میں اپنی طرف سے یہاں کے جو بھی اس زڈیبل کا ارد گرد ایریا ہے ان تک اپنی طرف سے میں ایک گزارش کرنا چاہوں گا, جس قسم کی بھی آپ لوگوں کو کہیں پہ بھی میری ضرورت لگے, میں 24 گھنٹے آپ دیکھ سکتے ہیں میں کیسے صبح سے لے کے شام تک اس ایریا میں کھڑا رہتا ہوں, چاہے وہ محرم کا سلسلہ ہو, چاہے ہمارے ایریا میں کسی آستان پہ اور اس مبارک کا سلسلہ ہوتا ہے, تو ہم پہ یہ ذمہ داری عائد ہے, اور ہم انشاءاللہ پوری طرح سے کوشش کریں گے عزاداروں کو ہم کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنے دیں گے. اور بارہا پھر بھی میں اپنی طرف سے ایک بار اور ریکویسٹ کرنا چاہوں گا لیفٹیننٹ گورنر مسٹر منوج سنہا صاحب کو, جس طریقے سے انہوں نے باقی ریلیجس باقی مذہبوں کے جلوس جلسے یا خاص اس میں شری امرناتھ جی یاترا ہے, جس طریقے سے انہوں نے اس پہ دھیان دیا, ہمیں امید ہے یہ اس محرم کے اس مہینے پہ اس سے زیادہ دھیان دے کے یہاں تمام سہولیت لوگوں کے لیے زائرین کے لیے فراہم رکھیں گے.